क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि एक ऐसी उम्र जब इंसान आम तौर पर ज़िंदगी के आखिरी बाब को सुकून और अमन के साथ गुजारना चाहता है, एक खातून जुर्म की दुनिया में कदम रखे, और जुर्म भी इतना लर्ज़ाखेज़ कि सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी। आज की कहानी ऐसी ही है जो आपको झंझोड़ के रख देगी। ये एक आम सी दिखने वाली खातून की कहानी है जिसे हम दादी के नाम से पुकार सकते हैं, लेकिन इस बेज़रर नज़र आने वाली खातून के पीछे छुपी हुई है जुर्म, धोखाधड़ी और इंसानी नफ्सियात की ऐसी गहराइयाँ जिन्हें जानकर आप हैरत में डूब जाएंगे कि इस उम्र में ऐसा भी लोग कर सकते हैं। दादी की जुर्म की दुनिया की कहानी उस वक्त शुरू होती है जब वो अपनी ज़िंदगी में एक इंतहाई ख़तरनाक राह इख्तियार करती हैं, और वो राह है जुआ खेलने की आदत। और ये आदत एक मामूली शौक़ नहीं बल्कि एक तबाहकुन लत बन जाती है। वो मुसलसल कैसीनोज़ में जाकर अपनी जमा पूंजी लुटाती रहती हैं और स्लॉट मशीन्स खेलती हैं, और अपनी ज़िंदगी भर की कमाई तकरीबन $1 लाख गंवा चुकी हैं। ये सब उनकी अपनी रकम थी, और अब वो ना सिर्फ माली बहरान में मुब्तला हैं बल्कि कर्ज की दलदल में भी धंस चुकी हैं। उनको समझ में नहीं आ रहा कि अब वो क्या करें। दादी की शादी एक शख्स से हुई थी जिन्हें हम सिर्फ दादा ही कहेंगे। एक दिन जब वो दोनों घर पर थे, दादी ने एक फ़ैसला किया जो उन दोनों की ज़िंदगी को हमेशा के लिए बदलने वाला था। ये वाज़ेह नहीं कि उन्हें मज़ीद पैसों की ज़रूरत थी या वो अपने जुए की लत के बारे में दादा को बताने से खौफज़दा थीं, लेकिन दादी ने अचानक एक फुल फ्राई करने वाला सामान उठाया और पलक झपकते ही अपने शौहर को गोलियों से भून दिया और वो ज़िंदगी की बाजी हार गया। इस जुर्म को छुपाने के लिए दादी ने इंतहाई चालाकी से दादा के कारोबार के मुलाजमीन को बताया कि वो बीमार हैं और कुछ दिनों के लिए काम पर नहीं आएंगे। ये बहाना महज लोगों को शक से दूर रखने के लिए था, लेकिन हकीकत कहीं ज़्यादा लर्ज़ाखेज़ थी। दादी अपने शौहर को हलाक करने के बाद उसी मकान में रहती है और दादा की लाश को भी घर में ही रखती है जहां वो डीकम्पोज हो रही थी। इस दौरान दादी ने दादा के कारोबारी अकाउंट से $10,000 चोरी कर लिए और उसकी गाड़ी में सवार होकर वहां से फरार हो गई। लेकिन दादी की कहानी यहीं ख़त्म नहीं होती। फरार के दौरान भी दादी अपनी जुए की लत से बाज नहीं आई। जैसे ही वो मिनेसोटा से फ्लोरिडा की जानब रवाना हुई, रास्ते में कैसीनो में रुककर अपनी लत को पूरा करती रही। लेकिन इस दौरान वो एक और खौफनाक मंसूबा बना रही थी जिसका मकसद कानून से बचना था। उसने सोचा कि वो किसी ऐसे शख्स को ढूंढेंगी जो उनसे मुशाबहत रखता हो। वो उस शख्स को दूसरे जहां पहुंचाकर उसकी शनाख्त चोरी करना चाहती थी। इसी तरीके से तो वो कानून से बच सकती थी। दादी फ्लोरिडा पहुंचती है और वहां एक मकामी बार का रुख करती है। बार में उसे एक औरत नज़र आती है जो ज़ाहरी शक्ल सूरत में उससे कुछ मुशाबहत रखती थी। इस औरत का नाम पेम है। दादी इसके साथ बैठकर बातें करना शुरू कर देती है और उनके दरमियान एक दोस्ताना माहौल पैदा हो जाता है। जल्द ही दोनों अच्छी दोस्त भी बन जाती हैं, लेकिन पेम को नहीं था पता कि उसके साथ होने वाला क्या है। एक रात पेम दादी को अपने किराए के घर में मदऊ करती है। अगली रात वो दोनों किसी अच्छी जगह पर वक्त गुजारती हैं क्योंकि अच्छी दोस्त जो बन गई थी। और उसके बाद दादी एक बार फिर पेम के घर पर आती हैं। जब वो दोनों घर में तन्हा थीं तो दादी अपना फुल फ्राई वाला सामान निकालती हैं और पलक झपकते ही पेम को ऊपर पहुंचा देती हैं। ये एक खूनी मंसूबा था, लेकिन दादी की चालाकियां यहाँ ख़त्म होने वाली नहीं थीं। प्लान उसके बड़े थे। अगली सुबह दादी दोबारा पेम के घर पर जाती हैं और वहाँ से फ़ोन करके फ्रंट डेस्क से बात करती हैं। वो पेम की आवाज़ में बात करते हुए अपने क़याम को मज़ीद चंद दिन बढ़ाने की दरख्वास्त करती हैं। दादी का ये कदम सिर्फ वक्त हासिल करने के लिए था ताकि वो अपने अगले मंसूबे पर अमल कर सके। दादी पेम के कमरे की तलाशी लेती हैं और अपनी पसंद की तमाम चीज़ें जैसे कपड़े, नकदी, क्रेडिट कार्ड और पेम की शनाख्त लेकर उसकी गाड़ी में जाकर रखती हैं और फिर इस गाड़ी में वहाँ से निकल जाती हैं। इस तमाम वाक़े को सिक्योरिटी कैमरे कैद कर लेते हैं, लेकिन दादी को इस बारे मालूम नहीं है कि कैमरों ने उसकी वारदात को कंट्रोल कर लिया है, रिकॉर्ड कर लिया है जब वो वहाँ से निकल रही थी।
اس کے بعد دادی فلوریڈا سے ٹیکساس کی جانب روانہ ہوتی ہیں۔ راستے میں وہ اپنی جوئے کی لت پوری کرنے کے لیے کیسینو میں پھر رکتی ہیں اور سلاٹ مشینز پر کھیلتی ہیں۔ آخرکار جب وہ ساؤتھ پاڈری آئی لینڈ پہنچتی ہیں تو وہ ایک اور شکار کی تلاش میں نکل پڑتی ہے تاکہ پھر وہ اپنی جو شناخت ہے اس کو چھپا سکے اور اس کی شناخت کو چوری کر سکے جسے وہ ڈھونڈ رہی تھی۔ جلد ہی دادی ایک نئی عورت سے ملتی ہے جس کا نام برناڈیٹ ہے۔ دادی بڑی چالاکی سے اس سے بات چیت شروع کرتی ہے اور دونوں کے درمیان اچھی دوستی قائم ہو جاتی ہے۔ برناڈیٹ دادی کی باتوں اور رویے سے اتنی متاثر ہوتی ہے کہ وہ ان کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے لگتی ہے۔ ایک دن وہ دونوں اکٹھے کافی وقت گزارتی ہیں اور اگلے دن ناشتہ بھی ساتھ کرتی ہیں۔ چند دن بعد وہ دوبارہ ملاقات کا منصوبہ بناتی ہیں کہ ہمیں دوبارہ ملنا چاہیے، لیکن برناڈیٹ کو اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ دادی کی دوستی کے پیچھے ایک گھناؤنا منصوبہ چھپا ہوا ہے۔ دادی اپنی شناخت چھپانے اور برناڈیٹ کو اگلی شکار بنانے کے ارادے سے آگے بڑھتی ہے، لیکن قسمت کے کھیل میں ہر چالاکی کا ایک انجام ہوتا ہے اور دادی کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہونے والا تھا۔ دادی کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ ادھر منیسوٹا میں اس کے شوہر یعنی کہ دادا کے ملازمین اور ساتھی ان کی طویل غیر موجودگی کی وجہ سے پریشان ہو چکے تھے۔ جب کافی دن گزر گئے اور دادا کی کوئی خبر نہ ملی تو پولیس ان کے گھر ویلفیئر چیک کے لیے پہنچی۔ وہاں انہوں نے دادا کی باڈی دیکھی جو 11 دن سے وہاں پر پڑی ہوئی تھی۔ اسی دوران فلوریڈا کے ایک ہوٹل میں یا گھر میں پولیس کو پیم کی لاش ملتی ہے۔ یہ دونوں واقعات پولیس کو ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ محسوس ہوتے ہیں اور وہ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ دونوں واقعات میں ایک ہی شخص ملوث ہے۔ تحقیقات میں یہ بات سامنے آتی ہے کہ ان دونوں کے پیچھے دادی کا ہاتھ ہے، کیونکہ دونوں وارداتوں میں ایک ہی ہتھیار استعمال ہوا تھا۔ پولیس دادی کی تلاش میں ایک بڑی مہم شروع کرتی ہے۔ دادی کو چونکہ جوئے کی لت تھی اور وہ مسلسل اس کی عادت تھی کہ وہ کیسینو جاتی رہتی تھی، یہ پولیس کے لیے ایک سراغ بن جاتی ہے۔ وہ کیسینو جہاں دادی کھیلتی ہیں ان میں جگہ جگہ سیکیورٹی کیمراز انسٹال تھے۔ پولیس ان کی سیکیورٹی جو فوٹیجز ہے وہ اور اس کی بینکنگ ایکٹیویٹی جو ہے اس کو ٹریک کر کے کوشش کرتی ہے کہ دادی کے بارے میں معلوم کیا جا سکے کہ دادی اب کہاں ہے۔ اس دوران یہ کہانی میڈیا پر زور پکڑ لیتی ہے اور ہر طرف دادی کا چرچا ہونے لگتا ہے۔ حکام عوام کو خبردار کرتے ہیں کہ دادی ایسی خواتین کو نشانہ بنا رہی ہے جو اس سے ملتی جلتی ہیں تاکہ وہ ان کی شناخت چوری کر سکیں۔ دادی کی تصویر میڈیا اور خبروں میں پبلک کر دی جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہ ہر جگہ پر پہچانی جانے لگتی ہے۔ یہی تصویر دادی کے انجام کا سبب بنتی ہے۔ دادی جب برناڈیٹ کے ساتھ دوبارہ ملاقات کی تیاری کرتی ہے تو وہ ایک مقامی بار میں بیٹھ کر مشروب پی رہی تھیں کہ قریب ہی ایک ریسٹورنٹ کے مینیجر کی نظر دادی پر پڑتی ہے۔ وہ اس کو دیکھتے ہی پہچان لیتا ہے اور وہ فوری طور پہ پولیس کو اطلاع دیتا ہے کہ وہ خاتون اس کے سامنے بیٹھی ہے۔ چند ہی منٹوں میں امریکی مارشلز اور مقامی پولیس وہاں پہنچ جاتی ہے۔ وہ دادی کو گھیر لیتے ہیں اور دادی کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ پولیس دادی سے تفتیش کرتی ہے۔ دوران تفتیش وہ اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیتی ہے، جس کی وجہ سے عدالت اسے 2 مرتبہ عمر قید کی سزا سناتی ہے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ آپ عمر کے کسی بھی حصے میں ہوں، اگر آپ کو کوئی بری عادت پڑ گئی، کوئی بری لت لگ گئی، تو نہ صرف وہ آپ کی زندگی جہنم بنا دے گی بلکہ باقی لوگوں کی زندگیوں کا بھی بیڑا غرق کر دے گی۔ کوشش کریں آپ جتنے بھی مجبور ہوں بری عادات نہ اپنائیں، اپنے کریکٹر کو صاف ستھرا رکھیں، خود بھی خوش رہیں اور دوسروں کو بھی خوشیاں دینے کی کوشش کریں۔ اگر آپ ان کی زندگی چھین لیں گے تو یہ گارنٹی ہے کہ زندگی آپ کی بھی چھینی جائے گی۔ اپنے جو اندر کے چھپے ہوئے پہلو ہیں وہ اچھے پہلو اجاگر کریں، جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہاریبل پہلو ہیں اسے کوشش کریں خود بھی بچیں اور انسانوں کو بھی بچائیں۔